ताबूत सकीना क्या है और कहाँ है? ताबूत सकीना एक संदूक का नाम है जो शमशाद की लकड़ी से बना हुआ था। इस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का अस्सा और इनकी जूतियाँ, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तौरात की तख्तियों के चंद टुकड़े, कुछ मन्नो सल्वा और अंबिया इकराम की सूरतों के हुलिये वगैरह थे। बनी इसराइल में यह संदूक बड़ा ही मुकद्दस और बाबरकत समझा जाता था। ये लोग जब कुफार से जहाद करते और कुफार के लश्करों की कसरत देखकर और शान शौकत देखकर सहम जाते तो वो इस संदूक को अपने लश्कर के साथ रख लेते। इस संदूक से रहमतों और बरकतों का ऐसा नज़ूल होता कि इनके दिलों में सुकून और इत्मीनान पैदा हो जाता और इनके लरसते हुए दिल पत्थरों की चट्टानों की तरह मजबूत हो जाते। आसमान से फतह और नुसरत नाजिल होती और ये जंग में फतह याब हो जाते। बनी इसराइल में जब कोई इख्तलाफात पैदा होता तो ये लोग इस संदूक से फैसला कराते थे। संदूक से फैसले की आवाज़ सुनाई जाती थी। ये संदूक जो तारीख में ताबूत सकीना के नाम से मशहूर है, बनी इसराइल में अल्लाह की रहमत व बरकत और फतह के नज़ूल के निहायत मुक़द्दस और बेहतरीन ज़रिया समझा जाता था। मगर जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला हो गए और इनकी सरकशी और बदअमालियाँ अपने उरूज पर पहुँच गईं तो अल्लाह ने इन पर अजाब नाजिल किया और कुफ़ार की कौम अमालिका ने एक बहुत बड़े लश्कर के साथ इन लोगों पर हमला कर दिया। इन कफ़ारों ने बनी इसराइल का कत्ले आम करके इनकी इमारतों को तोड़कर सारे शहर को तहस नहस कर डाला और इस मुकद्दस संदूक को भी उठा कर ले गए। कौम अमालिका के कुफार ने इस मुकद्दस संदूक को निजासत के गंदे कूड़े खाने में फेंक दिया। इस बेअदबी का अमालिका के कुफार पर यह वबाल पड़ा कि ये लोग तरह तरह की बलाओं और बीमारियों में मुब्तला हो गए, जिससे कौम अमालिका के शहर बिल्कुल बर्बाद और वीरान हो गए। यहाँ तक कि इन कुफारों को यकीन हो गया कि इस मुकद्दस संदूक की बेअदबी का अजाब हम पर नाजिल है। तो इन कुफारों की आंख खुल गई। चुनाचा उन्होंने इस संदूक को एक बैलगाड़ी में रखकर इन बैलों को बनी इसराइल की बस्तियों की तरफ हाँक दिया। हज़रत शमीउल अलैहिस्सलाम जब नबूवत से सरफराज हुए तो इनके ज़माने में कोई बादशाह नहीं था। बनी इसराइल की कौम ने आप अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि आप किसी को हमारा बादशाह बना दीजिए। आपने हुक्म खुदावंदी के मुताबिक हज़रत तालूत को बादशाह बना दिया, जो बनी इसराइल में सबसे ज़्यादा ताकतवर और सबसे बड़े आलिम थे, लेकिन बहुत ही गरीब और मुफलिस थे। बकरियों की चरवाही करते थे, जिंदगी गुजारते थे। इस पर बनी इसराइल को एतराज़ हुआ कि तालूत का ताल्लुक शाही ख़ानदान से नहीं है, लिहाजा ये कैसे हमारा बादशाह हो सकता है। इससे ज़्यादा तो बादशाहत के हकदार हम लोग हैं, क्योंकि हम लोग शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। एक गरीब और मुफलिस इंसान भला तख्त शाही के लायक क्यों कर हो सकता है। बनी इसराइल के इन एतराज़ात का जवाब देते हुए हज़रत शमीउल अलैहिस्सलाम ने ये तकरीर फरमाई कि इसका ताउन मेरी तरफ से नहीं है, बल्कि ये तो अल्लाह पाक का हुक्म है, जिसने इसे बादशाहत के लिए चुन लिया है। फिर ज़ाहिरन भी वो तुम में बड़ा आलिम है और कवी और ताकतवर, शकील और जमील, शुजाओ बहादुर और लड़ाई के फ़नून से पूरी तरह वाकिफ़ है। अल्लाह अपने मुल्क जिसे चाहे दे। अल्लाह वसतो आलम वाला है। इसकी बादशाही की निशानी ये है कि आए तुम्हारे पास वो ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है। अल्लाह पाक ने कुरान में इस वाक़े का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया, जिसका तर्जुमा ये है कि इनसे इनके नबी ने फरमाया कि बेशक अल्लाह पाक ने तालूत को तुम्हारा बादशाह बनाकर भेजा है। बोले कि हम पर इसे बादशाहत क्यों कर गई है और हम इससे ज़्यादा सल्तनत के मुस्तहिक हैं और इसे माल में भी वसअत नहीं दी गई है। फरमाया कि इसे अल्लाह ने तुम पर चुन लिया है और इसको इल्म और जिस्म में कशादगी अता की है और अल्लाह अपने मुल्क जिसको चाहे अता करे और अल्लाह वसअत वाला इल्म वाला है। और इनसे इनके नबी ने फरमाया कि इस बादशाही की निशानी ये है कि आए तुम्हारे पास वो ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है।
اور حضرت موسیٰ علیہ السلام و ہارون کے ترکہ کی بچی ہوئی چیزیں ہیں جس کو فرشتے اٹھا کر لائیں گے۔ بے شک اس میں تمہارے بہت بڑی نشانی ہے اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ چنانچہ تھوڑی ہی دیر میں فرشتے آسمان اور زمین کے درمیان ایک تابوت کو اکٹھے ہوئے، سب لوگوں کے سامنے آئے اور حضرت طالوت علیہ السلام کے سامنے لا کر رکھ دیا۔ اس تابوت کو دیکھ کر انہیں طالوت کی بادشاہی کا یقین ہو گیا اور تمام بنی اسرائیل نے حضرت طالوت علیہ السلام کی بادشاہی کو تسلیم کر لیا۔ جب حضرت طالوت علیہ السلام بنی اسرائیل کے بادشاہ بن گئے تو آپ نے بنی اسرائیل کو جہاد کے لیے تیار کیا اور ایک کافر بادشاہ جالوت سے جنگ کرنے کے لیے اپنی فوج کو لے کر میدان جنگ میں نکلے۔ راستے میں حضرت طالوت علیہ السلام نے اپنے لشکر سے کہا کہ اللہ پاک تمہیں ایک نہر سے آزمائے گا۔ اس نہر کا نام نہر الشریعہ ہے جو اردن اور فلسطین کے درمیان واقع ہے۔ حضرت طالوت علیہ السلام نے اپنے لشکر کو ہوشیار کر دیا تھا کہ کوئی بھی اس نہر کا پانی نہ پیے۔ ہاں، اگر کسی نے ایک گھونٹ پانی پی لیا تو کوئی حرج نہیں، لیکن لشکر جب اس نہر کے قریب پہنچا تو پیاس کی شدت سے لشکر نے نہر پر چھلانگ لگا دی اور پیٹ بھر کر پانی پی لیا، مگر ان میں کچھ لوگ پختہ ایمان رکھنے والے تھے جنہوں نے اس نہر کا پانی نہیں پیا، اور اگر پانی پیا بھی تو آدھا گھونٹ پیا، لیکن جنہوں نے پیٹ بھر کر پانی پیا ان کی پیاس تو بجھ گئی لیکن وہ جنگ کرنے کے قابل نہیں رہے۔ لشکر کی 80,000 کی تعداد میں سے 76,000 لوگ پیٹ بھر کر پانی پی لیا۔ ان کی نافرمانی کا یہ اثر ہوا کہ ان کی ہمت پست ہو گئی اور انہوں نے نہایت بزرگانہ پن سے جہاد سے انکار کر دیا اور دشمن کی زیادتی سے انہیں خوفزدہ کر دیا۔ کہنے لگے کہ ہم جالوت اور اس کے لشکر سے لڑنے کی ہمت نہیں رکھتے۔ صرف 4,000 سپاہی حقیقی فرما بردار نکلے۔ انہوں نے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا کی کہ اللہ اس لڑائی میں ہمارے قدم جمائے رکھنا اور بھاگنے سے ہمیں بچانا، ہمیں دشمنوں پر غلبہ فرما۔ ان کی دعائیں قبول ہوئیں، اللہ نے انہیں فتح سے ہمکنار کیا۔ جالوت بہت ہی قداور اور نہایت طاقتور بادشاہ تھا۔ دونوں فوجیں میدان جنگ میں لڑیں تو بس اتنی دیر میں حضرت طالوت علیہ السلام نے اپنے لشکر میں اعلان کر دیا کہ جو شخص جالوت کو قتل کرے گا میں اپنی شہزادی کا نکاح اس کے ساتھ کر دوں گا اور اپنی آدھی سلطنت بھی اس کو عطا کر دوں گا۔ جب جنگ شروع ہوئی تو حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی گھوپن لے کر آگے بڑھے۔ یہ ایک ہتھیار تھا جس میں پتھر رکھ کر دشمن پر مارے جاتے تھے۔ جالوت پر آپ علیہ السلام کی نظر پڑی تو آپ علیہ السلام نے اپنی گھوپن میں پتھر بھر کر اور بسم اللہ پڑھ کر جالوت کے اوپر پھینکا۔ یہ پتھر جا کر جالوت کی ناک اور کھوپڑی پر لگا اور اس کے بھیجے کو پاش پاش کر کے سر کے پچھلے حصے سے نکل کر اس کے سپاہیوں کو لگے، جس سے بہت سے سپاہی ہلاک ہوئے۔ جالوت کے مرتے ہی اس کے لشکر کی ہمت ٹوٹ گئی اور اس کے لشکر میں بھاگ دوڑ مچ گئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام جالوت کی لاش کو گھسیٹتے ہوئے لائے اور اپنے بادشاہ حضرت طالوت علیہ السلام کے سامنے ڈال دیا۔ اس پر حضرت طالوت علیہ السلام اور بنی اسرائیل نے بے حد خوشی کا اظہار کیا۔ جالوت کے قتل ہو جانے کے بعد اس کا لشکر بھاگ نکلا اور حضرت طالوت علیہ السلام کو فتح مبین حاصل ہوئی۔ حضرت طالوت کے اعلان کے مطابق اپنی شہزادی کا نکاح حضرت داؤد علیہ السلام سے کر دیا اور انہیں اپنی آدھی سلطنت کا بادشاہ بھی بنا دیا۔ اس واقعے کے 40 سال بعد جب حضرت طالوت کا انتقال ہو گیا تو حضرت داؤد علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے، اور جب حضرت شمیع علیہ السلام کی بھی وفات ہو گئی تو اللہ پاک نے حضرت داؤد علیہ السلام کو بادشاہت سے ساتھ ساتھ نبوت سے بھی سرفراز فرما دیا۔ اس روایت میں ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی زبردست خواہش تھی کہ وہ اس صندوق تابوت سکینہ کے لیے ایک مستقل گھر بنائیں تاکہ یہ محفوظ رہے۔ بالآخر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے عہد سلطنت میں یہ گھر تعمیر کرایا جو ہیکل سلیمانی کے نام سے مشہور ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہاں خادموں کے لیے رہائش گاہ بنوائیں۔ ان کے بعد ہر آنے والے بادشاہ نے اس ہیکل کی 12 دیواریں اور برآمد میں اضافہ کیا، حتیٰ کہ تابوت سکینہ کا کمرہ ان مختلف عمارتوں میں 40 طرح سے گھیر لیا۔ 895 قبل مسیح میں جب ایک سفاک اور ظالم بادشاہ بخت نصر نے بنی اسرائیل پر حملہ کیا تو دوسری عمارتوں کے ساتھ ساتھ ہیکل سلیمانی کو بھی تباہ و برباد کر دیا۔
इस अफरा तफरी में ताबूत सकीना गायब हो गया और आज तक इसका कोई सुराग नहीं मिला। बेशक अल्लाह ही बेहतर जानता है कि वो संदूक, मुकद्दस संदूक ताबूत सकीना कहाँ है।